अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली जिंदगी अता फरमाए, आमीन। सूरह आराफ आया नंबर 196 इंशाल्लाह शुरू करते हैं। मेरी आवाज आ रही है ना? क्योंकि कभी कभी हम माइक पे ग्रीन जो साइन आता है वो नहीं आ रहा था। अगर आवाज आ रही है तो प्लीज बताएं मुझे। जी, जवाब आ गया, मतलब आवाज आ रहा है। जी, जज़ाकल्लाह खैर। तो शुरू करते हैं। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बादु, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो कल बात हो रही थी कि इन यानी कि जो अल्लाह ताला के सिवा दूसरों को अपना माबूद बनाए हुए हैं, तो अक्सर उस वक्त जो ये कुरान नाजिल हो रहा था वहाँ मक्के का हम देखते हैं। तो मक्के में खाना काबा में इन्होंने नियरली 365 बुत बना कर रखे हुए थे, आइडल्स थे। तो या तो आइडल्स होते हैं या तो तस्वीर होते हैं। और उसके अलावा आप देखें तो उन लोगों को ये माबूद बना लेते हैं जो यानी कि जिन लोगों को अल्लाह की पहचान है ना, वो भी ये काम कर रहे हैं। क्योंकि उस वक्त जो मक्के में लोग थे वो जानते थे कि अल्लाह, कहीं आयतें भी आती है ना, आप इनसे पूछें कि सारी कायनात किसने बनाई, ये कहेंगे अल्लाह। तुम्हें रिस्क कौन देता है, पूछें इनसे, ये कहेंगे अल्लाह। तुमको किसने पैदा किया, ये कहेंगे अल्लाह। लेकिन फिर इन बुतों का क्या काम है, तो वो कहेंगे कि ये बुत जो है हमें डायरेक्ट हम अल्लाह ताला से कांटेक्ट नहीं कर सकते या मांग नहीं सकते, तो ये बुतें जो हैं बीच में ये मीडिएटर का काम करते हैं, ये हमारे लिए अल्लाह ताला से सवाल करते हैं वगैरह। तो आज भी देखें कि बुजुर्गों के पास, जिन बुजुर्गों के पास जाते हैं, दरगाहों पे जाते हैं, या मुसलमानों की बात ले लें या गैर मुस्लिम्स की बात ले लें, आइडल्स हैं या तस्वीर हैं, तो इनकी बात यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि एक अपने रब को, रब कौन है उसका एक क्राइटेरिया तो हो आप लोगों के पास। अब जैसे डॉक्टर, डॉक्टर कौन है, सबसे पहले आप पूछेंगे उनसे कि आपने एमबीबीएस किया है, और डॉक्टर, और उसमें भी एमबीबीएस कर लेने के बावजूद एक अच्छा डॉक्टर कौन है जो बीमारी को पहचानता है, उसकी सही दवा देता है ना। आप कहेंगे कि डॉक्टर, वहां पर डॉक्टर है, तो फिर हम पूछेंगे अच्छा डॉक्टर है, सही से दवा तो देता है ना, पूछते हैं ना हम। तो बिल्कुल ऐसे ही तुम जिसको, किसी को भी माबूद बना लिया आपने, तो देखें तो सही कि वो माबूद करता क्या है। ना उसके पैर हैं कि वो चलता है, ना हाथ हैं कि वो पकड़ता है, ना उसकी आंखें हैं कि वो देखता है, ना कान ही हैं कि तुम उसको पुकार रहे हो तो वो तुम्हें सुने। तो फिर, और इसके लिए कुलिद ओ शुरकाकुम सुम्मा कीदूनी फला तुनज़िरून, ये जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है। जब इन्हें जो कुफार मक्का थे वो ये कहते थे कि आप जो हमारे बुतों के बारे में इस तरह से बातें करते हैं ना, तो इनका एक तरह से इनकी पकड़ आएगी आपको। आज भी हमारे इसमें कुछ लोगों में ये होता है ना, अब जैसे कोई फातिहा है या कोई दरगाह है, एवरी मंडे जाते हैं या एवरी फ्राइडे जाते हैं, हम नहीं जाएंगे तो कुछ बुरा हो जाएगा आपका। तो बिल्कुल इसी तरीके से उस वक्त भी इवन नूह अलैहिस्सलाम के भी मैटर में आप देखें कि वहां पर एक आयत में आती है कि वो लोग डराते हैं कि आप हमारे बुतों के बारे में यानी वो तो आप माबूद कहेंगे ना, आप हमारे माबूदों के बारे में जो ये इस तरह के बातें कर रहे हो कि ये फेक हैं या ये माबूद नहीं है, तो इनसे तो आपको जो है आसे पहुंचेगा या तकलीफ पहुंचेगी, अब इनका कोई अजाब आपको पहुंचेगा। तो इसलिए यहाँ पर जवाब दिया जा रहा है, कुलिद ओ कह दे इनसे कि तुम अपने शुरका को, यानी कि जिसको भी तुमने अपना माबूद बना लिया है ना, उनको पुकारो, उनसे कहो कि वो मुझे तकलीफ पहुंचाए। तुम की दूनी, फिर वो मुझ पर दांव चले, फला तुनजीरुन, और ना मुझे मोहलत दे। यानी कि देखें तो सही कि तुम्हारा बुत, तुम्हारी तस्वीरें जो ये बेजान बुतें हैं, ये मेरा क्या बिगाड़ते हैं। तो इस तरह से अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि कह दे इनसे कि ये अपने शुरका के साथ, अपने बुतों के साथ मिलकर जो आपके खिलाफ प्लान कर सकते हैं, प्लॉट कर सकते हैं, करने दे, देखते हैं कि क्या होता है।
تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان ولی اللہ الذی نزل الکتابہ. تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ، آپ کہہ دیں ان سے کہ میرا کارساز اللہ ہے، وہ جس نے کتاب نازل کی ہے. وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ، اور وہ حمایت کرتا ہے صالحین نیک بندوں کی. یعنی کہ آپ اپنے بتوں کا سہارا لے لیں، میرے لیے میرا اللہ کافی ہے جو میرا کارساز ہے، اور وہ جو کتاب بھی نازل کر رہا ہے. اب کتاب کا کیا فائدہ ہے؟ آج کے وقت میں بھی، آج کی دنیا میں بھی آپ دیکھیں کہ سب سے کامیاب انسان وہ ہے جس کے پاس سب سے زیادہ علم ہے. چاہے آپ کو ٹیچر بننا ہے، علم ہے. ایک بچہ ہے جب ایک گریڈ لے کر آتا ہے تو چار بچوں میں جو جس کے ہائیسٹ مارکس آ جائیں گے وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ قابل بچہ ہے. یا جو آج کے وقت میں آپ دیکھتے ہیں کہ کامیاب، سب سے کامیاب انسان کون ہے؟ جس کے پاس علم ہے. کسی بھی بلندی پر پہنچنے کے لیے انسان کو علم کی ہی ضرورت ہے. یہاں تک کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ان سے پہلے سوال کیا، انہیں پہلے کچھ علم سکھایا، پھر ان سے سوال کیا. جب انہوں نے جواب دیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سجدہ کر. تو علم ہی وہ چیز ہے جو انسان کو بلندی پر پہنچاتی ہے. اور جو جس فیلڈ میں اچھا ہے وہاں پر اسے علم حاصل کرتے رہنا چاہیے. اور علم کا مطلب ہمیشہ یہ نہیں ہے کہ کچھ MBBS ہے، کچھ اور ہی ہے. اپنی اپنی فیلڈ میں، اب جیسے ہم ہیں پیرنٹنگ میں، پیرنٹنگ ٹپس کے بارے میں ہمیں پتا ہونے چاہیے. ایک اچھی بیوی کے خوبیاں کیا ہیں وہ ہمیں معلوم ہونی چاہیے. یعنی کہ ہمارے لیے قرآن اور حدیث کا جو علم ہے اس وقت سب سے زیادہ ضروری ہے، کیونکہ یہ کتاب کی جو یہ بات ہو رہی ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ میرا رب نے کتاب نازل کی ہے. کتاب میں سارا کامیابی کامیابی جتنے بھی سیکس، یعنی کہ لائف کے جتنے بھی، یعنی کہ زندگی کے جتنے بھی شعبے ہیں، کیا کہتے ہیں، سیکٹرز ہیں. یعنی کہ ایک پیرنٹ ہے، یا آپ ٹیچر ہیں، یا سائنٹسٹ ہیں، کوئی بھی ہیں، جس فیلڈ میں بھی آپ ہیں، جو ذمہ داری بھی آپ ادا کر رہے ہیں، وہاں پر جو ہے آپ کو علم کی ضرورت ہے. اور علم بغیر اخلاق کے، آپ کے اندر ایک اچھے اخلاق نہیں ہیں تو آپ کا علم جو ہے آپ کو کامیاب نہیں بنا سکتا. آپ کے اندر خالی صرف کیا، ایک اروگینسی، تکبر اور سرکشی. یعنی کہ علم آپ کے پاس جو آیا وہ اس سے آپ کسی کو خیر نہیں پہنچائیں گے اگر آپ کے اندر جو ہے آپ کے یہ قرآن اور حدیث کا علم نہیں. آپ کے رب کی طرف سے جو علم آپ کی طرف بھیجا گیا ہے آپ کو پہلے انسان بننے کے لیے، ایک اچھا انسان بننے کے لیے، وہی نہیں ہے تو پھر آپ سائنٹسٹ بنیں گے تو بھی آپ کسی کا فائدہ نہیں پہنچائیں گے. کسی ٹیچر بنیں گے تو بھی آپ سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. آپ انجینئر بنے، کوئی بھی، آپ کسی بھی فیلڈ میں چلے جائیں، ایون لائر بن جائیں، پولیس ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں، پولیٹیشین بن جائیں، کچھ بھی آپ بن جائیں، بزنس مین بن جائیں، آپ کے اندر اگرچہ اخلاق نہیں ہے، کردار نہیں ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں ہے، تقوی نہیں ہے، تو آپ کہیں بھی رہیں آپ صرف نقصان پہنچا رہے ہیں دوسروں کو اور خود کو. ظاہری لگ رہا ہے کہ دوسروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، لیکن جیسے قرآن میں آتا ہے وہ اپنے ہی اوپر ظلم کر رہے ہوتے ہیں. تو کتاب جو ہے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ایک انسان پہلے انسان بنے، پھر جو ہے اس سے دوسروں کے لیے جو ہے خیر پھوٹے گی، خیر نکلے گی دوسروں تک. وہ جو ہے آ، ایک معاشرے کو بہترین معاشرہ، خاندان کو ایک بہترین خاندان، پھر سوسائٹی، پھر کمیونٹی، پھر پورے کنٹری بیس پر. تو یہ جو ہے خیر جو ہے پہنچتی رہے گی. جیسے ہم عمر رضی اللہ عنہ کی عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کا ہم جب پڑھتے ہیں تو وہی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ سب سے بیسٹ پیریڈ آف ٹائم تھا لوگوں کے لیے، پراسپیرٹی کے لیے، لوگوں کے امن کے لیے، خوشحالی کے لیے، ایون ڈیولپمنٹس، پروگریس آف دا کنٹری. اس وقت بہت ساری چیزیں جو ہے ام، جیسے کہ پوسٹل ہے اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہے اس وقت آپ جب پڑھیں گے ان کی خلافت کا دور تو آپ کو پتا چلے. ایون ڈیموکریسی ہے، بہت ساری، ایون جو سب ایڈمنسٹریشن ہیں، ڈپارٹمنٹس ہیں، یہ بہت ساری چیزیں جو ہے اس وقت ایگزسٹنس میں آئیں. تو یہ کون کر سکتا ہے؟ جس کے پاس علم ہے، حکمت ہے، فراست ہے. تو یہ کتاب جو ہے، کتاب کے بارے میں بھی کیا آ گیا کہ وَيُعَلِّمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور یُزَكِّیہِم.
तो किताब से क्या हो रहा है, इल्म है, हिकमत है और तज़किया हो रहा है। तो ये कोई मामूली चीज़ नहीं है। तो अल्लाह ताला के तरफ से मुझे किताब नाजिल हुई है और उस किताब पर मैं अमल कर रहा हूँ। तो फिर अल्लाह ताला जो है उन अमल करने वाले नेक बंदों का फिर अल्लाह ताला हिमायत करता है, यानी अल्लाह ताला साथ देता है, वो उनके मामलात को दुरुस्त करता है, वो उनके मामलात की इस्लाह करता है। तो ये हम कुरान से महरूम हो जाएंगे तो फिर हम अपने रब की जो अ, विलायत है, उसकी जो हिमायत है, उसकी जो निगरानी है, उसके जो फजाइल है, उसका जो रहमत है, उससे हम महरूम हो जाएंगे। अगर हमें अल्लाह ताला की हिमायत चाहिए, उसका साथ चाहिए, उसकी रहमत चाहिए, उसका फजाइल चाहिए, तो हमें कुरान से जुड़े रहना है। कुरान से जुड़े रहना मतलब सिर्फ ये नहीं कि हम पढ़ते रहें, फिर पढ़ने के बाद हम उसको अपनी जिंदगी में, रोजमर्रा जिंदगी में अमल में भी लेकर आए, हम उसकी गाइडेंस के मुताबिक जिंदगी जिए। तो फिर जो है देखिए, वो हुआ यतवल्ला सालिहीन, और वो हिमायत करता है नेक बंदों की। तो फिर अल्लाह हमारे साथ है, तो फिर हमें किसी के आगे आजिज होना, मोहताज होना, किसी का, किसी कोई जालिम हम पर गालिब आ जाए, ये जो है अल्लाह ताला एक खास अपनी प्रोटेक्शन देता है। हाँ, कुछ नेक लोगों को फिर भी आजमाइश से गुजारा है, तो वो अल्लाह ताला चाहता है कि उनका बहुत ही ज्यादा दर्जा बुलंद हो आखिरत में, अम, अ, जन्नत में। तो ये सारी जो है अल्लाह ताला की हिकमतें होती हैं। और अगर अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश आती है तो उसमें अल्लाह ताला की मदद भी हमेशा होती है, क्योंकि अल्लाह ताला चाहता है कि उसका वो बंदा उस इम्तिहान से गुजर कर अपने लिए बुलंद मकाम हासिल कर लें जन्नत में। तो अगर आप नेक हैं फिर भी आपके सामने कोई आजमाइश खड़ी है, तो ये यकीन रखें कि अल्लाह ताला मुझे इस आजमाइश से निकलने में मेरी मदद फरमाएगा, मेरे लिए आसानी करेगा। बस थोड़ा सा आप सब्र से और तहम्मुल से, उस आजमाइश से आप जो है, आजमाइश का जो अरसा होता है उससे आप उस दौरान जो है अपने ईमान पर साबित कदम रख कर जो है उस इम्तिहान से निकलने की कोशिश करें। पहले आप अंदर ये यकीन लेकर आ जाएं कि ये आजमाइश अल्लाह ताला की तरफ से है, तो इसे गुजरने में भी अल्लाह ताला मेरी मदद जरूर करेगा। और दुआ भी करें कि अल्लाह ताला मेरी मदद फरमाना, मेरे लिए आसानी करना और जल्द अज जल्द इस आजमाइश से मुझे बाहर निकाल लेना और कामयाबी के साथ मुझे बाहर निकालना। जो तो मुझे इम्तिहान ले रहा है, अब साइंस का इम्तिहान है तो ऑब्वियसली साइंस में बच्चे को जो है कामयाब होना है। साइंस का पेपर है लेकिन बच्चा कहेगा कि मैं इंग्लिश में अच्छा लिखूंगा और इंग्लिश लिख कर आएगा तो पास नहीं होगा। तो उस एग्जैक्ट आजमाइश में हो सकता है कि अल्लाह ताला हमारा सब्र आजमा रहा हो, या हमारे ईमानदारी, या हमारी सच्चाई, या हमारी हक परस्ती, हक पर साबित रहना, या अमानत में खयानत ना करना, कोई भी एक मामला हो सकता है, कोई भी एक कैरेक्टर, कोई भी एक खूबी, कोई भी एक सलाहियत को जो है अल्लाह ताला अ, जांच रहा होता है कि ये इसमें क्या करने वाले हैं। तो अपना ख्याल रखें। आजमाइशें हैं जिंदगी में, अल्लाह करे कि हर एक की आजमाइश को अल्लाह ताला आसान कर दे। जल्द अज जल्द हर एक आजमाइश से हमें कामयाबी के साथ बाहर निकालें, क्योंकि कामयाब हो जाएंगे तो फिर अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में एक अलग लेवल का जो है हमें मुकाम देगा, फिर एक अलग लेवल की हमें खुशियां देगा। तो इसकी मुंतजर में, इसकी ख्वाहिश में, इसके यकीन में जो है इस आजमाइश से आप लोग यानी कि हम लोग जो है इस आजमाइश से निकल सकते हैं। उस वक्त जो है हमारे अंदर सब्र और तहम्मुल आ जाएगा। जैसे ही सवाल करेंगे कि ये क्यों आ गया है, फिर आपके अंदर का सब्र और तहम्मुल टूट जाएगा। तो यकीन के साथ कि अल्लाह ताला की मदद है, आसानी करेगा, उस आजमाइश से हम निकल जाएंगे। वल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिही ला यस्ततीऊन नसरकुम वला अनफुसुहुम यंसुरून। वही बात हो रही है कि ये लोग उन लोगों को बुलाते हैं, तदऊना, तुम बुलाते हो अल्लाह ताला के सिवा जो नहीं इस्तिताअत रखते तुम्हारी मदद की, और ना खुद की ही वो मदद कर सकते हैं। वइन तदऊहुम इलल हुदा ला यस्मऊ, और अगर से आप बुलाते हैं उन्हें हिदायत की तरफ तो नहीं वो सुनते। और तराहुम यंजुरूना इलेका, और जब आप उनकी तरफ देखते हैं, व तराहुम, आप उनकी तरफ देखते हैं, यंजुरूना इलेका, वो आपको देख रहे हैं। ठीक है, यंजुरूना इलेका, वो देख रहे हैं आपकी तरफ। वहुम ला युबसिरून, हालांकि वो नहीं देखते आपको।
تو وہ جو بت ہیں وغیرہ، تو وہ لگ رہا ہے کہ وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ ان کی آنکھیں ہوتی ہے نا، تو لیکن وہ اصل میں جو ہے آپ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ یہ بتوں کو اپنا معبود نہ بنائے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ایک کلیئر وہاں پر انہیں کلاسیفیکیشن دے رہے ہیں کہ اصل معبود کون ہے، اس میں کیا کوالٹیز ہوتے ہیں، اور یہ جو تم بنا کر رکھے ہو یہ کتنے کمزور ہیں۔ خذل افوا وامر بالعرف وعارض عن الجاہلین۔ اب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو دعوت دیتے ہیں تو آبویسلی اس میں سے کیا کریں گے وہ لوگ؟ آپ کے خلاف جو ہے آپ پر جھگڑا کریں گے یا آپ کو برا بھلا کہیں گے، تو ان حالات میں کیا کرنا ہے؟ خذل افوا، درگزر کریں، یعنی کہ دعوت دے رہے ہیں آپ، کسی کو نصیحت کر رہے ہیں، واز کر رہے ہیں، وہ آپ سے الجھ رہے ہیں تو ان سے الجھے نہیں آپ، بس درگزر کر دیں، معاف کر دیں۔ وامر بالعرف، معروف کا عرف ہے یہاں پر، اور حکم دے نیکی کا، وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، اور اگر وہ پھر بھی نہ مانے، آپ سے الجھنے لگے، تو ان سے جو ہے اعراض کر لیں، کنارہ کشی کر لیں، منہ پھیر لیں جاہلوں سے، جو ایمان لانا نہیں چاہتے، جو بات کو سمجھنا نہیں چاہتے، بس وہ آپ سے الجھ رہے ہیں، تو بس ان کے ساتھ آپ بھی الجھے نہیں۔ تو یہ نصیحت ہم سب کے لیے ہے، کسی بھی میٹر میں ہے، آپ نے کسی کو کہا وہ نہیں سن رہے ہیں، تو جسٹ وہاں پر اینڈ ہو جانا چاہیے، یعنی کہ آرگومنٹس میں آم، بات کو نہیں بڑھانا چاہیے، چاہے کوئی بھی معاملہ ہو، یہ نہیں کہ صرف دین کا ہی معاملہ ہے، اینی ٹائم آپ نے بچے کو نماز پڑھنے کے لیے کہا، اب وہ ضد پر اڑا ہے، کسی طرح کی منمانی کر رہا ہے، یا شوہر کے ساتھ کوئی معاملہ چل رہا ہے، کہیں پہ بھی آپ دیکھیں کہ بات سامنے والے کو بولنے کے بعد اگر وہ سمجھنا نہیں چاہتا، کرنا نہیں چاہتا، تو توکل تو اللہ، ہم نے اپنا کام کر دیا، اب ان کا یہ جو معاملہ ہے اللہ تیرے سپرد ہے۔ حالانکہ ہمیں لگتا ہے اب جیسے کہ بیوی ہے یا ماں ہے، بہن ہے، یعنی کہ جو بھی ہمارے سامنے غلط کر رہا ہے، تو ہمیں بار بار محسوس ہوتا ہے کہ ہم ان کو یہ غلطی کرنے دے کیسے، کیونکہ آگے جا کر فلاں نقصان ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر اب آپ منع کر رہے ہیں بچے کو کہ وہ آئس کریم نہ کھائے، اس کی طبیعت خراب ہو جائے گی، بخار آ جائے گی، لیکن وہ سننا نہیں چاہ رہا، ضد پر اڑا ہے، آپ کے ذہن میں بس اب ایک ہی بات چل رہی ہے، ایک ہی بات چل رہی ہے کہ نہیں سے بخار ہو جائے گا، نہیں سے بخار ہو، تو وہ آپ کو بھی سرکش بنا رہے ہیں، آپ کو بھی ضدی بنا رہا ہے، تو ایسے وقت میں نہ چھوڑ دیں کہ اب بچہ مان نہیں رہا تو اس کو کھانے دیں، ہاں اللہ پر توکل کر لیں کہ اللہ تعالیٰ بس اس کو بخار نہ آئے، اس کی تو حفاظت فرما لے، اس کا یہ کھانا اس کے لیے صحت مند بنا دے۔ تو ایسے ہی کئی بار صرف ہم فیوچرسٹک سوچ کر بہت زیادہ پریشان ہو کر جو ہے اب کے لیے ہم جھگڑا کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، جبکہ ہمیں معلوم بھی نہیں کہ کل کا دن واقعی وہ میٹر، وہ سچویشن ویسی ہونے والی ہے کیا۔ تو جہاں لوگوں کے ساتھ ہم الجھ نہیں سکتے، جہاں پر ہمیں کل کا معاملہ سوچ کر اگرچہ ہم الجھ رہے ہیں، تو بس رک جائیں۔ اب جیسے کہ اکثر بچے نماز نہیں پڑھ رہے ہیں تو بھی مائیں بہت جلدی پریشان ہو جاتے ہیں کہ نماز ہی نہیں پڑھا، اس کی آخرت کیا ہونے والی، ہمیں کیا پتا کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک توفیق دے دے، 30 کی عمر میں، 40 کی عمر میں۔ فکر مند ہونا چاہیے، لیکن اس فکر کو اپنے اوپر ایسے غالب نہ کر لیں کہ روز یا آپ بچی کے ساتھ آپ کی اور بچی کی آرگیومنٹ چل رہی ہیں اور بچہ آپ ہی سے دور ہو جائے۔ تو آپ کی محبت کو رکھتے ہوئے، آپ کے کنیکشن کو رکھتے ہوئے، چاہے اولاد ہو، کوئی بھی کسی بھی رشتے کے بارے میں میں بات کر رہی ہوں، فیوچرسٹک سوچ کر جو ہے بہت زیادہ کسی سے الجھے نہیں، بلکہ نصیحت دینے کے بعد آپ کو پھر بھی آپ کے اندر وسوسہ چل رہا ہے کہ نہیں مجھے روکنا ہی چاہیے، لیکن سامنے والا بھی رک نہیں رہا، تو بس آپ کیا کریں؟ توکل تو اللہ، اللہ تعالیٰ میں نے واضح و نصیحت کر دی، اب اس کے معاملے کو میں تیرے سپرد کرتی ہوں، یہ تو معاملہ تو درست کر دے، اس کی اصلاح کر دے۔ تو وہ جو آپ کے اندر خوف ستا رہا ہوتا ہے کہ اگر میں یہ ایکشن نہیں لوں گی تو فلاں نقصان ہو جائے گا، تو یہ اس خوف کو آپ باہر نکال دیں کہ انشاءاللہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ تو اس سے آپ کام ڈاؤن ہو جائیں گے، کیونکہ غصے میں آ کر، طیش میں آ کر، آرگومنٹس میں جا کر ہوگا تو کچھ نہیں، بس آ، ایک لڑائی، جھگڑا، فساد اور رشتوں میں خلل اور دوریاں، یعنی کہ وہ جو آپ سوچ رہے تھے نقصان ہوگا، اس سے پہلے بڑا نقصان یہاں پہ اب ہو جائے گا۔ تو اس لیے جو ہے ہمیشہ آ، زیادہ آرگومنٹس میں جانے سے بچنا چاہیے، جہاں آپ کو بہت زیادہ غصہ آ جائے فوراً وہاں خاموشی اختیار کر کے اللہ پر توکل کر کے اسی کے سپرد کر کے، یہ معاملہ مجھ سے نہیں ہو رہا اللہ تعالیٰ، تو اس معاملے کو کہہ کر آپ وہاں سے اٹھ کر چلے جائیں، تو اس سے بہت سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں انشاءاللہ۔
इम्मा यंज़गन्नक मिनश शैतानी, तो यहाँ पर भी वही बात हो रही है कि जब इस तरह के आर्गुमेंट्स होते हैं तो वहां पर भी शैतान अपना काम कर रहा होता है। यंज़गन्नक तो जो बाहर है या अंदर से आपको चल रहा है शैतान की तरफ से कि ऐसा बोले वैसा बोले, ऐसा करें वैसा करें। नज़गुन फस्ताइज बिल्ला, यानी कि वो जो क्या करेगा आपके अंदर वसवसे डाल रहा है। फस्तईज बिल्लाह, तो आपको क्या करना है, अल्लाह ताला की पनाह में आ जाना है। तो अल्लाह ताला की पनाह चाह लें। इन्नहु समीउन अलीम, बेशक वो क्या है, सुनने वाला और जानने वाला है। तो कई बार जो है खैर के काम है आप करना चाहते हैं, दूसरे रोक रहे हैं, या कई बार जो है शर के काम है और आप दूसरों को रोकना चाहती हैं, लेकिन वो रुकना नहीं चाहते। आप खैर का काम करना चाहती हैं, वो आपको करने नहीं देने, करने के लिए इजाजत नहीं देते। तो ऐसे वक्त में भी जो है इंसान के अंदर बहुत ज्यादा वसवसा शैतान डालता है कि क्या बात है, ऐसा है वैसे वैसे तैसे। तो अगर से कोई खैर का काम करने से आपको रोक रहा है, तब भी आप अल्लाह से कहें कि अल्लाह ताला मैंने तो नियत की थी, इन्होंने रोक दिया है, मेरे लिए बेहतर है तो तू मेरे लिए रास्ते बना कर दे कि मैं अपने लिए खैर का काम करूं, तू मुझे खैर के कामों के लिए तू मुझे चुन ले। तो लोगों के साथ बहस करने का फायदा नहीं। अगर आप शर से किसी को रोक रहे हैं, वो रुक नहीं रहे हैं, तो आप फिर भी अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला मैंने तो अपनी तरफ से कोशिश की कि मैं इन्हें शर से रोकूं, ये फिर भी नहीं मान रहे, तो अल्लाह ताला मैं इनकी जिम्मेदारी, खासकर औलाद है तो हम खामोश नहीं बैठ सकते। हमारा अपना हो, बहुत क्लोज रिलेटिव है, बहन है, भाई है, वालिदैन है, शौहर है, तो हमारे अंदर जो है वो तकलीफ बढ़ती चली जाती है कि मैं फलां शर से इन्हें रोकना चाहती हूँ लेकिन ये रुक नहीं रहे हैं, कहीं इनका आगे चलकर ये ना नुकसान हो। तो वैसे वक्त में भी जो है आप अल्लाह ताला से पनाह मांगे कि अल्लाह ताला इनके जो है आगे जो होने वाले शर हैं उनसे तो इनकी हिफाजत फरमा ले, ये जो गुमराही की तरफ चल रहे हैं उसके उसमें जो है तो इन्हें रोक दे। तो बस अल्लाह ताला से दुआ करके आप अपने अंदर जो खौफ और गुस्सा बढ़ रहा है उससे भी जो है अल्लाह ताला के पनाह में आ जाए, औज़ बिल्लाह पढ़े, फिर दुआ करें और वहां से बस वो मामले को छोड़कर वहां से आप हट जाएं। इन्न लजीना तक़वा इज़ा मस्सहुम ताइफुम, बेशक जो लोग डरते हैं जब छूता है, मस्सा छूना उन्हें, ताइफु मिन शैतान, यानी कि शैतान की तरफ से जब उनके अंदर वसवसे आते हैं, तज़क्करू, वो याद करते हैं, फैज़ा हुम मुबसिरून, तो फौरन वो देख लेते हैं। तो जैसे आप अल्लाह ताला की पनाह में आते हैं, जैसे आपको महसूस हो रहा है कि ये शैतान की तरफ से हो रहा है, वो खामखा मुझे जो है मेरे गुस्से को बढ़ा रहा है, या मेरे अंदर जो है सामने लोगों से उलझने के लिए या उनके साथ झगड़ा करने के लिए उकसा रहा है, तो फौरन जो है अल्लाह ताला का जिक्र करें, औज़ बिल्लाह पढ़ें, दुआ पढ़ें, तस्बीहात में हो जाए, खामोशी अख्तियार कर लें। तो फिर आप जो है मुबसिरून, यानी कि आपको मामले का असल शक्ल जो है नजर आएगी, कि आपको एक तरह से मामला समझ आ जाएगा कि मैं खामखा बात को बढ़ा रही हूँ, या जिस बात का मैं डर रही हूँ इंशाल्लाह वैसा कुछ होगा नहीं, या सामने वाले के लिए भी मेरे अंदर बदगुमानी आ रही है कि ये मुझे मेरे लिए बुरा चाह रहे हैं या मुझे इन्होंने बुरा कह दिया, तो वहां पे भी समझ में आता है कि नहीं, उनका वो मतलब नहीं था, मैं भी खामखा बात को गलत मोड़ दे रही हूँ या गलत मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है। कोई ना कोई वहां पर जो मामला है ना उसको अल्लाह ताला आपको समझा देगा, आपके अंदर जो है कामनेस आ जाएगी कि नहीं, हाँ ये ऐसा नहीं है, मैटर ऐसा नहीं है, मैं ही बात को गलत मोड़ दे रही हूँ, यानी कि कहीं ना कहीं आपके अंदर जो है वो चीज सुलझ जाएगी। व इख्वानुहुम यमुद्दूनहुम फिल गय्यि सुम्मा ला युक़सिरून, और उनके भाई यानी वो जो शैतान है उनके भाई क्या करते हैं, यमुद्दूना, वो खींचते हैं, बढ़ाते हैं उन्हें, फिल गई, गुमराही में, यानी कि जिन्होंने शैतान को अपना दोस्त बना, यहाँ ऊपर तकवे वाले उनकी बात गई ना, इन लजीना तक़व, जो लोग डरते हैं वो फौरन अल्लाह के पनाह में आ जाते हैं। लेकिन जो शैतानों को अपना दोस्त बनाकर बैठे हैं, जो शैतान उन्हें समझा रहे कि हाँ इन्होंने आपके खिलाफ साजिश की, इन्होंने आपको ऐसा बुरा भला कहा, इनको तो छोड़ना नहीं चाहिए, आपको भी कुछ एक्शन लेना ही है, इसको मैं ऐसे बोलो वैसे बोलूंगी, यानी कि आपके अंदर वो उकसा रहा है, फिल गई, वो गुमराही की तरफ आपको ले जा रहा है, सुम्मा ला युक़सिरून, और वो कमी नहीं करते, यानी कि बात
کو اور بڑھاتے ہی چلے جاتے ہیں، بس غصے سے آرگیومنٹ، آرگیومنٹ سے ابھی نفرت، نفرت سے دشمنی، بات کو کہاں سے کہاں کھینچ کر چلے گئے پتا بھی نہیں۔ جو وہ کہتے ہیں نا رائی کا پہاڑ بنا دیا، تو یہ شیطان کے وسوسے میں آنے کا نتیجے میں ہوتی ہے۔ تو اس لیے جیسے آپ کو لگ رہا ہے کہ بات کچھ بگڑتی چلی جا رہی ہے، غصے سے آپ آپے سے باہر ہو رہے ہیں، تو فوراً اس جگہ کو، فوراً اعوذ باللہ پڑھتے ہوئے، کوئی تسبیح پڑھتے ہوئے اس جگہ کو چھوڑ کر جائیں، وضو بنائیں، پانی پئیں تھوڑی دیر کے لیے۔ تو لوگ آپ سے الجھ بھی رہیں تو آپ ان سے کہہ دیں کہ اس وقت خاموش ہو جائے، مجھے 10 منٹ دے دیں، تو اس وقت خاموش ہو جائے، اس وقت میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتے، خاموش ہو جائے۔ سب سے بہترین طریقہ ہے خاموش ہو جائے۔ سامنے والا بھی آپ کو بولے جا رہا ہے تو آپ کہہ دیں کہ اس وقت مجھے چھوڑ دیں، اس بارے میں ہم بعد میں بات کرتے ہیں۔ پھر دیکھیں گے آپ کو کچھ اور ہی معاملہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جیسا معاملہ ہے ویسا آپ کو جو ہے اس کی حکمت دے دے گا، یا جتنا وہ بگڑنے والا تھا آپ کو سمجھ آئے گا کہ اگر اس وقت آپ خاموش نہیں ہوتے تو کس قدر وہ معاملہ بگڑ سکتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی کرے گا کہ معاملے کو آپ جو ہے صحیح رخ دیں۔ وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا، اور جب ان کے پاس لم نہیں تأتی، یہ مؤنث کا صیغہ ہے، بِآیَةٍ، اگر یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے، نہیں آپ لے کر آتے کوئی نشانی ان کے پاس، قالوا وہ کہتے ہیں لولا اجتبیتہا، کیوں نہیں اجتبا بنا لیا اس کو، یہاں پہ گھڑ لیا، یعنی کہ اگرچہ کیونکہ وہی کنٹینیو نہیں آتی تھی نا، وہی نازل ہوتی، پھر کچھ دن کے لیے رک جاتی، پھر آتی، تو بھی سورہ کہف میں بھی ہم نے پڑھا ہے نا، ابھی نہیں گئے ہیں لیکن سنا ہوگا آپ نے، کہ جب یہودی آ کر آپ سے سوال کیے تو آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا، آپ نے کہہ دیا کہ کل میں اس بارے میں بولوں گا، یعنی کہ وہ 3 سوال لے کر گئے تھے کہ روح کیا ہے، اور اصحاب کہف کون ہے، اور ذوالقرنین کون ہے، تو اس کا جواب تو اللہ ہی دے سکتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس وقت آپ کے پاس کوئی نالج نہیں تھی اس کی، تو آپ نے انتظار کیا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بتائیں گے تو میں آپ کو بتا دوں گا، تو آپ نے کہہ دیا کہ میں کل بتاؤں گا، تو اس پر اللہ تعالیٰ سورہ کہف میں ہی فرماتے ہیں کہ اور اور کیونکہ آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا، تو کم از کم 8 دن کے لیے جو ہے وہی شاید نہیں آئی تھی، تو اللہ تعالیٰ پھر اسی میں فرماتے ہیں سورہ کہف میں کہ آپ انشاءاللہ کہہ لیا کریں، جب بھی کہیں کہ کل میں یہ کام کروں گا تو انشاءاللہ کہا کریں، اور اگر بھول جائیں تو یاد آنے پر ہی کہہ لیا کریں۔ تو اس طرح سے اس وقت جو ہے جب وہی نازل نہیں ہوتی تھی تو لوگ الگ الگ باتیں کرتے تھے کہ اچھا کیوں آپ کے پاس کوئی آیت ابھی نازل نہیں ہوئی، وہی آئی نہیں کیوں، یہاں تک کہ جو ابو لہب کی بیوی تھی وہ کہتی کہ کیا تیرے شیطان نے تجھے چھوڑ دیا ہے، نعوذ باللہ، تو اسے لگتا تھا کہ شیطان آپ کو سکھا رہا ہے، تو ایسے ہی لوگ کہتے تھے کہ کوئی آیت نازل نہیں ہوئی، اچھا آپ اپنے طرف سے ہی کیوں نہیں گھڑ لیتے، تو اس پر اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں انہیں، کہہ دیں ان سے انما اتبع ما یوحا، بے شک میں اتباع کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے، ما یوحا الیہ، میری طرف من ربی، یعنی کہ میں اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتا ہوں، میں اپنی طرف سے کچھ کرتا بھی نہیں ہوں، میں جو وہی میرے طرف نازل ہوتی ہے وہی میں آپ تک پہنچاتا ہوں، اور جیسی مجھے گائیڈنس ملتی ہے اسی کے مطابق جو ہے میں اتباع کرتا ہوں۔ اتباع یہ فالو کرنا ایکچولی وہی کے لیے، یعنی کہ جیسے جیسے آپ کے اوپر وہی نازل ہوئی اسی چیز کو ایز اٹ از ایگزیکٹلی آپ پریزنٹ کریں، یعنی کہ یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہاں الحمد للہ رب العالمین تو آپ نے کہہ دیا للہ الحمد رب العالمین، ایسا نہیں ہے کہ جیسا ایز اٹ از زیر زبر، یعنی کہ زیر زبر پیش اس وقت ہوتا نہیں تھا، یہ ہمارے لیے سکھانے کے لیے صحیح پروننسیشن، ورنہ اگر سے لکھ دیتے قاف لام تو ہم نان عربس اس کو جو ہے قلبی پڑھ لیتے، قلبی کیسے پڑھیں گے، کیا معلوم ہے ہمیں کہ قل، اب جیسے اردو میں ہے، اردو میں ہم سینٹنس پڑھتے ہوئے ہی الف سین ہے، اس کا گھر اس کا گھر، کیا پتا کہ جو نیا بالکل ابھی اردو والا آیا ہے وہ الف سین دے کر اس بھی پڑھے گا، اسے کیا پتا کہ وہاں پہ اس اور اس ہے، اور اس کب کہنا ہے اور اس کب کہنا ہے، میں اس گھر میں داخل ہوا تو وہاں پر اس ہو گیا، میں اس گھر سے آیا
अब वहां पर रुस हो गया। तो उर्दू जानने वालों को पता है कि वो कहाँ पे कैसे पढ़ना है। तो बिल्कुल वैसे अरबी पढ़ने वालों को जरूरत नहीं थी। जब नॉन अरब्स उसको पढ़ने लगे तो उनकी सहूलत के लिए जो है ये एरा बाद में लगाया गया। तो खैर उस वक्त जो है तो वही फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इनसे कह दें कि मैं अत्तबिउ मा यूहा, यानी कि एज इट इज, जैसे मेरे तरफ अल्फाज नाजिल हो रहे हैं उसी ऑर्डर में, उसी तरीके पर मैं जो है उसको आगे बता रहा हूँ। अब जैसे हाजा बसाइरु, ये वहां से नाजिल हुआ जैसा, वैसे आप भी हाजा बसाइरु पढ़ रहे हैं। अब ये नहीं कि वहां से जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपकी तरफ कहा बसाइरु, आपने कह दिया कि हाजा बसाइरु मिन, यानी कि बगैर मद्दा किए। तो अत्तबिउ का मतलब क्या है, एज इट इज, उसके पीछे पीछे, यानी कि एज इट इज उसको, जो भी वही आपकी तरफ नाजिल हो रही थी उसको आप प्रेजेंट कर रहे थे। हाजा बसाइर मिन रब्बिकुम व हुदन व रहमतुल लिलकौमी युमिनून। तो ये जो है बसीरत की बातें हैं तुम्हारे रब की तरफ से, हिदायत है इसमें, रहमत है उन लोगों के लिए जो ईमान लेकर आएंगे। यानी कि मैं नहीं घड़ रहा हूँ, ये अल्लाह ताला की तरफ से बसीरत की बातें हैं, इसमें हिदायत है, रहमत है। यानी कि तुम, ये कोई मामूली चीज नहीं है कि तुम सुनी अनसुनी कर दो, या मैंने घर लिया है समझकर इस पर ईमान ना लाओ। ऐसी गलतियां मत करना। बल्कि ये तुम्हारे रब की तरफ से ही है, तुम्हारे लिए आई है, तुम्हें कामयाब करने के लिए आई है, तुम्हें जन्नत की बशारत देने के लिए आई है, तुम्हें जिंदगी जीने का सलीका बताने के लिए आई है, आपस में रिश्तों को कैसे जीना है ये बताने के लिए आई। यानी कि इसमें पूरा हिदायत है। और उसके मुताबिक जब तुम जिंदगी गुजारोगे तो रहमत ही रहमत है। तुम्हें दुनिया में भी सुकून है, कामयाबी है, और आखिरत में भी तुम्हारे लिए जो है इसमें कामयाबी है। व इज़ा कुरियल कुरान, और जब कुरिया, कुरान से पढ़ा जाए कुरान को, फस्तमिऊ लहू, बस तुम्हें सुनना चाहिए, गौर से सुनना, तवज्जो। जब लगता है ना, एक है देखिए समिया है, सीन मीम आइन, समी इसम, जो अमर का सिगा है ना उसमें क्या आएगा, समिया उसने सुना। और तो उसमें अमर का सिगा क्या आएगा, इस्मा, सुनो। तो यहाँ पर फस्मिऊ भी आ सकता था, लेकिन यहाँ पर ता के साथ फस्तमिऊ, यानी कि गौर से सुनो। एक है कि आप बैठे हैं वहां पर कुरान पढ़ रहे हैं, आपको सुनाई तो दे रहा है, वो सुनना सुनना नहीं है। जब आप गौर से सुन रहे हैं कि क्या पढ़ रहे हैं, तो उसको जो है, ये अरबिक ग्रामर थोड़ा मैं आपको आइडिया दे रही हूँ। फस्तमिऊ के साथ जब आएगा, तवज्जा से सुनो उसको, यानी कि कुरान को। वह अंसितु, और चुप रहो, खामोशी अख्तियार कर, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो ये खास उस वक्त के लिए थी कि जब वही नाजिल हो रही है, आयतें तुम पर पढ़कर सुनाई जा रही हैं, तो उसको खामोशी से सुनो, तवज्जो से सुनो, बस समझो कि क्या कहा जा रहा है। जैसे बिल्कुल जैसे क्लास में टीचर बता रही हैं, आप गौर से सुनेंगे तो ही आपको समझ आएगा कि क्या कहा। थोड़ा सुने थोड़ा नहीं सुने, कुछ सुना कुछ नहीं सुना, तो बात आपको वैसी समझ नहीं आएगी जैसे कि एग्जैक्टली वो बात है। अब मिसाल के तौर पर साइंस में ही आप ले लें, एक सर्कुलेटरी सिस्टम ही ले लें। टीचर ने वहां पर हार्ट का डायग्राम ड्रॉ किया है, सर्कुलेशन सिस्टम आपको बता रही हैं कि ब्लड किधर से किधर जा रहा है, क्या हो रहा है, किधर हो रहा है। आप थोड़ा सुन रहे हैं, थोड़ा बात कर रहे हैं, इधर देख रहे हैं उधर देख रहे हैं, तो हुआ क्या, आपको वो बात समझ नहीं आई, कुछ कुछ समझ में आया, बस हाँ हाँ कुछ है, सर्कुलेशन हो रहा है, बट एग्जैक्टली कि वहां पर 4 चेम्बर्स हैं, तो किधर से एंट्री हो रही है, ऑरिकल्स क्या है, वेंट्रिकल्स क्या है, मिसाल के तौर पर किधर ऑक्सीजनेटेड ब्लड जा रहा है, किधर क्या हो रहा है, कुछ भी आपको डिटेल्स नहीं मालूम। तो बिल्कुल ऐसे ही कुरान को बस सरसरी सरसरी हम सुन रहे हैं, तो उसमें जो हिदायतें हैं, उसमें जो हिकमत की बातें हैं, उससे जो है हमारा नॉलेज उस चीज से खाली है। यानी कि इल्म हासिल कर रहे हैं, फिर भी उसकी जो डेप्थ है, उसकी जो हिकमत है, उससे जो सूझबूझ हमारे अंदर आनी चाहिए, उससे जैसा हमारा ईमान अफरोज होना है, जैसा उसका लेवल बढ़ना है, जैसे हमारे डे बाय डे हमारा तज़किया होना है, हमारे आमाल बेहतर से बेहतर बनने हैं, हमारे अखलाक बेहतर से बेहतर बनकर संवरना है। एक होता है ना बेहतर, फिर एक दूसरा होता है संवरना, यानी कि हाईएस्ट लेवल पर। तो खूब से खूब तर होना, जो काम असल में हमारे अंदर होना है वो नहीं हो पा रहा है।
کیونکہ ہم غور سے سنتے ہی نہیں ہیں، سنتے بھی ہیں تو وہ جو سننا ہے اس میں کوئی سمجھ حاصل نہیں کر رہے ہیں ہم، یعنی کہ بس اب کہہ دیا، بس پڑھ کر کوئی میرے سامنے پڑھ رہا ہے، بس قل ربک فی نفسک تضرعا وخیفا، جیسے کہ اکثر خیرات یوٹیوب پہ یا کہیں آڈیو میں کوئی بہت اچھے سے پڑھ رہے ہیں، ہم بیٹھ کر بس بڑے مزے سے سن رہے ہیں، لیکن اس میں کیا حکمت تھی، کیا علم تھا اس میں، وہ ہمیں پتہ ہی نہیں، کیونکہ ہمیں عربی پڑھنا آتا نہیں۔ تو جو ہے اس طرح سے ایکچولی ہم پیچھے رہ جا رہے ہیں، جو ایمان والے لوگ ہیں، جو پہلے صالحین گزرے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے مقرب بنایا، محبوب بنایا، ان کو ہم کمپیئر کریں تو ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں، صرف اس لیے کیونکہ ہم قرآن کو جو ہے سمجھ کر نہیں سن رہے ہیں یا سمجھ کر نہیں پڑھ رہے ہیں، اس کی سمجھ بوجھ، اس کا علم جو ہے ہم حاصل نہیں کر رہے ہیں۔ تو وقت ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ یہ آیت کمپلیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بس کو رب کا فی نفسی کا تضرع و خیفا، تو اپنے رب کو ہمیں کیسے یاد کرنا ہے؟ اپنے دل میں عاجزی سے، خیفا ڈرتے ہوئے، خوف کے ساتھ، ودون الجہری اور بلند آواز کے بغیر بھی، من القول بالغدو والآصال، یعنی کہ دل ہی دل میں بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا چاہیے، اس یاد میں بھی بس روبوٹک وے نہ ہو کہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، نہیں، اس میں پوری جان ڈالیں، سبحان اللہ، پاک ہے تو، ولا تکم من الغافلین، اور غافلوں میں سے نہ ہو، اور جب کہیں اللہ اکبر، پوری اس کی عظمت اور بڑائی کو اپنے اندر جو ہے محسوس کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے علم میں اضافہ کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کی رہنمائی کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے اپنے نیک اور صالحین بندوں میں سے بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔